अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, जी मैं मन्नती बदशाह आपका मियाँ अजमेरी अताए गरीब नवाज़, मुरीद गरीब नवाज़, गुलाम गरीब नवाज़, खादिम गरीब नवाज़ और नौकर गरीब नवाज़। उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला का बेइंतहा करम और शुक्रगुज़ार हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह जी मैं भी खैरियत से हूँ। आज जो हम वीडियो आप लोगों के सामने लाए हैं, सभी से हमारी गुजारिश है कि आप जो है इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। थोड़ा सा भी आप जो है स्किप ना करें, क्योंकि ये वीडियो जो है आवाम को बहुत कुछ फ़ायदा पहुंचाएगी। आज जो है यूट्यूब पर या फिर कहीं पर भी पूरी दुनिया भर में जाहिल आमिल लोग जो है सभी लोगों का ये ईमान यानी यकीन बनाए हैं कि अगर किसी पर कोई सिफली यानी काला जादू करता है तो उसकी काट जो है काले जादू से ही होती है, यानी गंदे इल्म को गंदा इल्म ही काटता है। आप कुरानी अमल ना करें, ऐसा करके लोग जो है सभी लोगों का ईमान ख़राब कर रहे हैं। तो जब ऐसा करने के बाद लोग जो है फलक और नाज जैसे पावरफुल सूरों को पढ़ना बंद कर देते हैं, क्योंकि जब उनका ईमान ही नहीं रहेगा ना, उनका ईमान क्या बनता है कि गंदे को गंदा ही काटेगा, ये उनका ईमान बन जाता। मान लो कि पढ़ भी लेते होंगे तो उनका जब यकीन ही नहीं, क्योंकि जिस चीज़ पे यकीन होता है वो चीज़ हमारे लिए काम आती है। आप अगर जादू पर यकीन कर रहे हो ना तो तुम पे जादू बहुत पावरफुल हो जाएगा। अगर आप उस पे यकीन नहीं करोगे तो होगा, पर उतना नहीं होगा। जब भी आप कुरान शरीफ की कोई आयतें या सूरे वगैरह पढ़ते हैं, आपका उस पे कामिल पूरा यकीन होना चाहिए कि ये मैं पढ़ने से मेरा जादू मेरे पे जो भी किए, भले किसी तरह का भी इल्म हो, उसका उस पर रिटर्न होगा। अगर आपका ये ईमान नहीं है, आप बेजार होकर पढ़ रहे हैं, तो आप पूरी कुरान शरीफ ही क्यों ना पढ़े, तो आप जो है उसके जादू का मुकाबला नहीं कर पाएंगे। तो आप ऐसा ईमान ही मत रखो ना, ऐसा यकीन ही मत रखो कि गंदे का जो है काट गंदा ही करेगा, ऐसा नहीं है। कुरान शरीफ में जो है नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हर एक चीज़ का इलाज बताए हैं और इसमें जादू का इलाज भी है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे यहूदी लोगों ने जादू किए थे ना, वो उन पे नहीं होता था, पर वो इसलिए अल्लाह की मर्ज़ी से उन पर हुआ ताकि बंदे अल्लाह से ये ना कह सके कि कुरान में जादू का इलाज नहीं है। इसीलिए अल्लाह ताला ने नबी पे जादू होने दिया, और ताकि फिर ये आयतें उतरे फलक और नास, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक और कुल औज़ु बिरब्बिन नास, ये दोनों जो सूरे हैं इनको फिर बंदे पढ़े और जादू का खात्मा करें। तो ये बहुत ही पावरफुल सूरे हैं, इससे जादूगर की जान भी जाएगी। आप पे जिसने भी किसी भी तरह का इल्म किया हो, शैतान से किया हो, खबीस से किया हो, हमजा से किया हो, या कोई और शक्ति से किसी से भी इल्म किया हो, या पाक इल्म किया हो या गंदा इल्म किया हो, काला जादू, आगोरी जादू, बंगाली जादू, मिस्र का जादू, खबीसों का जादू, चुड़ैल का जादू, सभी तरह का जादू भले आप पे किसने भी किया हो, तो आप ये पढ़ोगे तो जादू भी ख़त्म होगा और उसका जादू उस पर ही जाएगा, और जो जिन वगैरह है वो भी इसमें मर जाएंगे, हलाक हो जाएंगे। ये इतनी पावरफुल दोनों आयतें, दोनों सूरे हैं, तो इनको ही पढ़ना चाहिए। अब बहुत से लोग जो है ये कहते हैं कि गंदे की काट जो है गंदा ही करता है, ये सरासर झूठ है। अभी मान लो कि आप कहीं पर जा रहे हो, रास्ते से गुजर रहे हो, अचानक से आपके सामने एक बाइक जाती है, तो आपको जो है कीचड़ उछल जाता है आपके कपड़ों पर, आपके पैरों पर, तो आप उसको पाक पानी से धोएंगे या फिर गटर का पानी उठाकर धोएंगे? जाहिर सी बात है आपके ऊपर गंदगी लगी है,
تو آپ اس کو پاک پانی سے دھوئیں گے تاکہ وہ گندگی جو ہے ختم ہو۔ اگر کوئی جاہل آپ کو یہ کرے کہ تیرے پیر پہ گندگی لگی ہوئی ہے، گٹر کے پانی سے دھو، کیونکہ گندے کو گندا ہی کاٹتا ہے، تو یہ تو جاہلیت ہے، تو آپ اس کو پاک پانی سے دھو کر پاک کرو گے۔ تو جادو بھی ایسا ہی ہے، اگر ہم پہ گندگی آتی ہے تو ہم اسے اللہ کا نام، اللہ کا اسم اعظم پڑھ کے ہم اسے پاک کرتے ہیں۔ بلکہ یہ نہیں کہ سامنے والے نے گو کھا کر جادو کیا تو ہم بھی گو کھا کر جادو کر کے وہ اس کی طرح ہم مشرکین اور شرک کریں۔ تو بہت سے لوگ کیا کرتے ہیں کہ نہیں گندے سے ہی ہٹے گا بول کے یہ جاہل سفلی عاملوں کے پاس جاتے ہیں اور اس کی کاٹ کرنے کے واسطے، گندے سے ہی ہٹے گا۔ تو جب جاتے بھی ہے تو یہاں پر بھی دیکھو ایک ایک بار ہٹتا ہے۔ اب وہ کیوں ہٹتا ہے؟ کیونکہ جب کوئی کسی پہ جادو کرتا ہے نا تو وہ جن جو ہے، وہ عامل کا جن جس پہ جادو کر رہے ہیں اس کے ہمزاد کو سپاری دیتے، کیونکہ ہمزاد اس کے ساتھ ہمیشہ رہتا ہے، اور ہمزاد جو ہے انسان کا دشمن رہتا ہے۔ وہ بولتا ہے ہاں یار، جب جن اس کو سپاری دیتا ہے تو ہمزاد بولتا ہے ہاں ویسے بھی یہ خبیث کا بچہ ہمیشہ بسم اللہ بول کر پانی پیتا ہے، بسم اللہ بول کر کھاتا ہے پیتا ہے، یہ مست ہٹا کھٹا ہوتے جا رہا ہے اور میں دبلا ہوتا جا رہا ہوں، میرے کو کچھ ملتا ہی نہیں۔ اچھا ہو گیا تو نے سپاری دیا، اب دیکھنا اس کو میں کیسے کرتا ہوں۔ تب وہ جادو اس پہ ہوتا ہے۔ اب ایک ہی عامل کا جن پوری دنیا بھر کے اوپر نہیں کرتے، بلکہ اس کے ہمزاد کو ہی سپاری دیتے ہیں۔ جب یہ پریشان ہوگا تو اللہ سے یہ دور ہو جائے گا، اور یہ بسم اللہ کا اس کے دل میں جو یقین ہے وہ ختم ہو جائے گا، اللہ اس کے رسول کا یقین ختم ہو جائے گا، تو یہ جو ہے بسم اللہ نہیں پڑے گا، تو جب پھر تے کو بھی کھانے کو ملے گا۔ تو ہمزاد بولتا ہے یہ تو بہت اچھا کام ہے، یہ تو نیک کام ہے، مجھے تو کرنا چاہیے۔ تو ہمزاد جو ہے اس کو پوری طریقے سے برباد کرنے میں لگ جاتا ہے۔ تو ابھی جب گندے کی کاٹ گندا ہی کرتا ہے، اس میں کیسا ہے کہ اگر کوئی آدمی مان لو کہ آپ پہ کسی نے جادو کیا، تو آپ کسی عامل کے پاس گئے تو بولا کہ یہ گندے طریقے سے کرا ہے، تو وہ بہن بولتے ہیں میں تو روز سورہ بقرہ پڑھوں۔ ارے کیسے سورہ بقرہ؟ قرآن کی نورانی آیت یہ سفلی میں کہاں سے کام آئے گی؟ آپ ایک کام کرو، کسی گندے سے ہی اس کو صاف کرو۔ تو وہ جاہل لوگ ہوتے، کم سمجھ رہتے، تو بولتے ٹھیک ہے کتنا پیسہ لگے، پیسہ دے کے کرتے ہیں۔ اس وقت کیا ہوتا ہے، اس سے ہٹتا ہے۔ پر وہ کیوں ہٹتا ہے؟ کیونکہ یہاں پر شیطان یہ دیکھتا ہے کہ یہ جو میرا عامل ہے یہ تو اللہ کی ذات میں شرک کر رہا ہے، اور جس کے اوپر جادو ہوا وہ شرک بعد میں کرے گا، اور ابھی یہ جو کروانے آئی ہے وہ بھی تو مشرکین ہو رہی ہے، یہ بھی تو میرے سے کروا رہی ہے۔ اب جب وہ آیتیں پڑھی جائے گی، جو منتر وغیرہ ہوں گے، تو اس میں ایڈٹ ہوتا ہے، اس میں منتر کا مطلب آپ معلوم کرو، ایک ایک منتر میں ایسا ایسا لکھا رہتا ہے۔ آپ اس کا جب ہندی میں مطلب معلوم کرو گے تو اس کا مطلب یہ رہتا ہے اللہ، قرآن، رسول، یہ ساری باتیں جھوٹی ہے، اور ابلیس کو ہم اپنا معبود مانتے ہیں اور اس کی پیروی کرتے ہیں، اس کے آگے ہم سجدہ کرتے ہیں۔ اس کا منتر کا مطلب ہوتا ہے، تو یہ آدمی وہ بھی پڑھ لیتا ہے، تو وہ کہتا ہے دیکھ ابھی اس نے ایک بار پڑھ لی ہے منتر، بھلے آپ پڑھو یا پیسہ دے کے پڑھواؤ، اس کا گناہ آپ کو ملے گا۔ جیسے کہ ابھی قرآن شریف کوئی جو ہے خود پڑھتا ہے تو بھی اس کو ثواب ملتا ہے، اگر وہ پڑھا لکھا نہیں ہے تو قرآن خوانی گھر پہ کرتے ہیں، مولانا کو بلا کر پڑھاتے ہیں ہدیہ وغیرہ دے کر، تو بھی وہ مولانا کو بھی جو اس کا ثواب ملتا ہے، اور جو ہے جو پڑھانے کے واسطے بلایا تھا اس کو بھی ثواب ملتا ہے، کیونکہ اس نے قرآن خوانی کروائی۔ تو یہاں پر بھی یہی ہے کہ وہ پیسہ، وہ کہتی ہے کہ میں تھوڑی پڑھی، پر آپ نے پیسے دے کر وہ شرک والی جملے جو ہے تم نے بولنے لگا نا، اور شیطان خوش ہو گیا اور کہتا ہے اے سن، آج کے بعد اس کے پیچھے نہیں لگنا، اس نے بھی میرے گروپ میں میری پارٹی میں آ گئی ہے، یہ بھی اب اس کا پیچھا چھوڑ دینا۔ تو عورت کا یقین بن جاتا ہے، بولتے ہاں دیکھو، اپنی سہیلیوں سے، محلے والے سے کہتی ہے دیکھو میں نے کتنا پوری قرآن پڑھی ہے، جادو نہیں ہٹا، باقی ایک عامل ہے وہاں پر جو ہے ستار بابا بول کے، اس کے پاس میں نے گئی تھی، گندے سے گندا ہی ہٹا، ایسے پلیتے دیے، یہ کہ ابھی چکا چک، ابھی کل میرے بیٹے کی شادی بھی ہونے والی ہے، ساری چیزیں دور ہو گئی۔ تو وہ شرک کرواتے ہیں تو تبھی وہ ہٹاتے ہیں، پر اپنے کو یہ کرنا نہیں ہے نا، اپنے کو جو ہے کسی بھی حال میں جو ہے اللہ اس کے رسول کا کلام ہی پڑھنا ہے،
کیونکہ اسی سے ہر ایک چیز کا خاتمہ ہوگا، بلکہ یہ نہیں کہ دشمن سے دوستی کر کے اور اس کے سامنے ہاتھ پیر جو کر کہے کہ آگے سے میرے کو کچھ مت کی، وہ تو دنیا ہی ظاہری طور پر بھی ہو رہا ہے۔ ابھی کسی پارٹی میں آپ چلے گا، کوئی پارٹی والا آپ کو نقصان پہنچا رہا ہے، اگر آپ کہو گے نہیں یار میں بھی تیرے نعرے لگاتا ہوں، اس کا نام لے کے تو زندہ باد بول، ٹھیک ہے، وہ کہے گا ابھی اس کو نہیں کرنا، یہ ہمارے گروپ میں ہے، تو یہ ایسا نہیں کرنا ہے، آپ کو اس کے سامنے لڑنا ہے، اس کو ختم کرنا ہے، سمجھے؟ یہ چیز ہے۔ اور بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ میں منتر تھوڑی پڑھتا ہوں، میں تو سورے پڑھ کے جادو کرتا ہوں، اور یہاں پر بھی دیکھیے ایڈیٹنگ ہوتی ہے، جیسے کہ کل هو اللہ احد، کہو کہ اللہ ایک ہے، اللہ الصمد، وہ بے نیاز ہے، لم یلد ولم یولد، وہ نہ کسی کا بیٹا ہے اور نہ کسی کا باپ ہے، ولم یکن لہ کفوا احد، اس کے جیسا کوئی بھی نہیں ہے۔ اب یہاں پر ایک کتاب میں ہم نے پڑھے کہ لکھا ہے کہ کل هو اللہ احد، اس کے آگے ایک دوسرا الفاظ لکھا ہوا ہے، تو ہم نے اس پہ یہ غور کیے کہیں اس کا مطلب یہ تو نہیں، اب کل هو اللہ احد کہو کہ اللہ ایک ہے، آگے جو دوسرا الفاظ ایڈٹ ہے یہ ساری باتیں جھوٹ ہے، یہ اس کا مطلب شاید یہ ہوگا، وہ دوسری بھاشا میں لکھا ہوا تھا۔ اور اس میں بتاتے ہیں کہ اس سورے کو ایک سوئی پہ 9 مرتبہ پڑھ کر موم کا پتلا بنا کر اس کو یہاں وہاں پر چبانا ہے۔ جب اس میں ایڈیٹنگ ہے تو سمجھ جاؤ کہ اس میں سورے کی بے ادبی کی گئی ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر آپ کسی کو قرآنی باتیں بتاتے ہو کہ اتنا ہی بتاؤ جتنا کہ اس میں لکھا ہو، اس میں اگر کچھ بھی آپ ایڈٹ کرو گے، بھلے وہ بات اچھی ہی کیوں نہ ہو، جو میں نے نہیں بتائی بھلے وہ اچھی ہی کیوں نہ ہو، جو میں نے نہیں بتائی آپ پھر بھی اسے اچھی طریقے سے پیش کرو کہ نبی یہ بھی بولے، نبی وہ بھی بولے، تو آپ کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ تو یہاں پر بھی جو ہے آدمی جہنم میں جانے کا کام کر رہا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا کہ سب سے پہلا جہنم میں جو ہے عامل جائے گا، اس کے بعد منافق جائے گا، پھر کافر جائیں گے۔ تو آپ یہ ساری چیزوں کا دھیان رکھیں، اللہ تعالیٰ سے بڑا کوئی نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ تمام عالموں کا ایک اکیلا تنہا رب ہے، یہ ماننے والا ہی مسلمان ہے۔ اور جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکے کے سرکار، مدینے کے تاجدار، دونوں عالم کے مالک و مختار، ٹھیک ہے، یہ ان کے بندے اور اول اور آخر رسول ہے۔ سارا پورا جو اسلام ہے نا وہ ہمارے نبی پہ ہی ہے، سمجھے؟ تو آپ جو ہے اللہ، اس کے رسول اور اس کے کلام اور اس کے صحابہ ولیوں کو چھوڑ کر غیروں کے پاس جاؤ گے تو آپ کو شفلی ملے گا۔ اور یاد رکھنا اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے میں ہر گناہ معاف کروں گا، ہر گناہ، پر میں جو جادو کرتے ہیں ان کو میں معاف نہیں کروں گا، کیونکہ جادو میں شرک کرتے ہیں۔ عامل اس لیے سب سے پہلا جہنم میں جائے گا کیونکہ شرک تو کرتا ہے، اور محلے والوں کو بھی شرک کرنے لگا تھا۔ ابھی ایک مان لو ایک بہن کی اس کے عامل کے پاس چلی گئی، اس نے ایک تعویذ لکھ کر دے دیا، اس میں گندا آڑو پوڑو سب لکھ دیا۔ اب وہ آ کر مان لو کہ وہ عمل اچھا ہو گیا تو وہ اپنی بڑی بہن کو بتاتی ہے، ان کے پاس جا، ستر بابا بول کر ہے ادھر اورنگ آباد میں، ان کے پاس جا۔ پھر وہ ہوتے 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 پریوار سے پورا محلے سے پوری بلڈنگ میں یہ بات پھیلتی، ہوتے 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 پورا ایریا چلے جاتا ہے، تو سب جو ہے شرک میں مبتلا ہوتے ہیں۔ تو آپ جب کہتے ہیں نا گندے کو گندائی ہٹائے گا، وہ تب ہٹتا ہے تب آپ بھی وہ منتر پڑھے، جو جادوگر نے منتر پڑھ کے یہ کیا تھا تو وہ خوش ہو جاتا، چل بھائی یہ بھی میرے ہی نعرے لگا رہا ہے، اس نے انکار تو کیا کہ اللہ رسول قرآن سب جھوٹے ہیں اور ابلیس سچا ہے، تو وہ تبھی جا کر اس کے ہمزاد کو بولتا ہے بھائی آج کے بعد اس کو نہیں چھیڑنا، ٹھیک ہے، یہ جو بھی کام کرے گا منتا تو اس میں تو کامیابی جیسے تو مدد کر، پر اس کو چھیڑنا بند کر۔ اور دوسری طریقے سے بہت سے لوگ کیا کرتے ہیں، کسی کے ہمزاد کو یا موکل کو، دیوی کو، دیوتا کو، چڑیل کو، یا کوئی اور بھی شکتی ہے، کسی پیر بابا کو، ان کو جو ہے زبردستی کرتے ہیں،
देवी देवता और पीर जो है किसी का नुकसान नहीं करते, ये लोग जो है हमेशा फ़ायदा करते हैं। आप उनकर भी पास जाओगे तो वहाँ से भी आपको लाभ होगा, घूमकर यहाँ भी जाओगे तो वहाँ से आपको लाभ होगा। उल्टा ये लोग जो है जो परेशान है उसकी परेशानी दूर करते हैं। पर बहुत से जाहिल लोग ऐसे हैं कि पीर बाबा को और देवी देवता को भी है बांध देते हैं, मजबूर करते हैं, उनको कसम देते हैं कि तुझे ये काम करना है। वो लोग कहते हैं कि नहीं मुझसे ये काम मत लो, फिर नहीं मानते। तो मजबूरी है ना, कभी कभी देवी देवता और पीर भी जो है मजबूरी में इनके बांधे में आकर उसको नुकसान पहुंचाते हैं, जबकि मन से उनको किसी को नुकसान पहुंचाना नहीं होता है। तो बहुत से लोग जो ये कहते हैं ना कि सिफली को सिफली ही काटेगा, नूरानी अमल कुछ नहीं होता है, तो ऐसा ईमान नहीं रखना चाहिए। आप अस्तगफिरुल्लाह पढ़े और अल्लाह ताला की पाक बारगाह में तौबा करें, समझे। अगर आप पर जादू है तो आप सूरे फलक और सूरे नास हर नमाज के बाद आप जो है 7-7 मरतबा पढ़े। इस नीयत से पढ़े कि जो भी मेरे पे जादू कर रहा है या अल्लाह ताला मुझे पे बस शक है, पर कौन कर रहा है तू बेहतर जानता है, ये उसका जादू उसी पे तू रिटर्न कर दे, तो वो जादू भी ख़त्म होगा और जो कर रहा है उसे कोढ़ की बीमारी लगकर वो मर भी जाएगा। आज जो है दुश्मनों को खुशी होती है कि देखा उसका ऐसा हुआ वैसा हुआ, ये भी गया वो भी गया, पर याद रखना ये अगर अचानक उसके दरमियान जो जादू कर रहा है उसकी मौत हो गई, वो सीधा जहन्नम में जाएगा, समझे। तो ये सारी चीज़ों को आप याद रखें। बहुत सी फालतू किताबें निकली है, काला जादू, पीला जादू, बंगाली जादू, कलकत्ता का जादू, ऐसी किताबें मिलती है। इन किताबों को ना खरीदें और जो है आप पाबंद रहे, इसमें आप सब लोगों की भलाई है, ठीक है। और जो है अगर आप किसी का इलाज वगैरह हमसे करवाना चाहते हैं तो आप हमारे मौकिल के ज़रिए भी करवा सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी इलाज करते हैं। और दूसरी चीज़, बेरी के 7 पत्ते आप लाकर घर पे भी अपना खुद का इलाज कर सकते हैं। बेरी के आपको 7 पत्ते लाना है, उसको पीसना है और उसको पानी में डालकर जो नहाना है, इंशाअल्लाह इससे भी जादू निकल जाता है। सूरे बकरा से भी जादू निकल जाता है। और बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो जादू को दूर करती है। तो आप पे ऊपर अगर कोई हाथ धोकर पीछे पड़ा हुआ है, हर महीने आप पे अमास पे वो जादू करता है या फिर रोज़ पड़ता है कुछ ना कुछ, तो आप रोज़ जो है फजर के बाद 7 मरतबा आयतल कुर्सी और 10 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े। बिल्कुल इशा के बाद भी ऐसे ही करें, तो आपको कोई शक्ति, बुरी शक्ति जो है आपको छू भी नहीं पाएगी, आपके 40 कदम ही भाग जाएगी। दूसरी चीज़ देखिए, ये जो आमिल होते हैं ना, ये जो सिफली इलम करते हैं, इनको इनके पास जो गंदी शक्तियाँ होती है, इनसे शरायतें लेती है। जब इनको मिलती है तो इनसे वो शरायत रखती है, वो ऐसी चीज़ को पकड़ती है ना कि आदमी वो नहीं, बाकी तू कुछ भी कर, तू नमाज पढ़, रोज़ा रख, तू कुर्ता पैजामा पहन, तू बाल भी बढ़ा, तू टोपी भी पहन, तू कलमा भी पढ़, सब कर, पर एक चीज़ नहीं रखना। हमारे इधर पे एक ऐसे ही अब्बास बाबा थे मुमरा में, हमारी जहाँ पुप्पू रहती थी तो वहाँ पर ऐसे ही थे। तो सब उनको पूछते थे, हाजी साहब आप नमाजी हो, आपने बाल भी बढ़ाए, आपने कुर्ता भी पहने, आपने पैजामा सब आपने पहने, सब कुछ है, आप दाढ़ी क्यों नहीं रखते? तो वह आदमी जवाब देने को तैयार नहीं। फिर एक बंदे ने बताया कि ये मेरे चाचा ही है, इनके हमजाद ने कहा है कि तुम, मेरी यही शरायत है कि तुम कैसे भी रहो, नमाज पढ़ो या ना पढ़ो, मेरे लेना देना नहीं, पर तुम दाढ़ी नहीं रखोगे, समझे। तो वह आदमी जो है आमिल तो है मगर वो दाढ़ी नहीं रखेगा। ये बहुत बड़ी पहचान है, आज फितनों के दौर में ये बहुत बड़ी पहचान है। और एक आदमी है वो बहुत सी लंबी दाढ़ी रखा है और वो भी सिफली है, पर वो क्या कहता है कि मेरे मौकिल ने दाढ़ी की बात नहीं कही, मेरे मौकिल ने कहा कि तुम नमाज नहीं पढ़ोगे। तो यहाँ पर ये जो शैतान जो है ना मौकिल का रूप लेकर आता है, इनको लगता है कि मेरे पास मौकिल है
अगर मौकिल होंगे ना, सबसे पहला आपको कहेंगे आप आमिल हो, आप सूर्य पढ़ते हो, आपके चेहरे पे दाढ़ी होनी चाहिए। भले आप जो है 1 या 2 मुट्ठी मत रखो, ज़्यादा लंबी मत रखो, पर थोड़ी सी तो रहना चाहिए, हल्की हल्की सी। तो आपको जो है ऐसे आमिल अगर दिखाई दे तो ये शिर्क और सिफली करने वाले आमिल हैं, जो लोगों को लूटते हैं और उसके बाद में काम ना हो तो आपको ढेर सारी गालियां दे देंगे। क्योंकि याद रखिए, गाली वो आमिल देता है जो सिफली काम करता है। अच्छा जो आमिल है ना, वो कभी गाली नहीं देगा। आज मुंबई में ऐसे इतने लोग आपको मिलेंगे, कोने कोने में। आप कुर्ला में जाइए, ऐसे 50 आपको बाबा मिलेंगे जो कि कुर्ता पैजामा पर है, उन्होंने बाल को बढ़ाए हैं, मेहंदी तक उन्होंने कलर तक किए बाल को, चश्मा वगैरह सब उनका रहेगा। पर आप ये देखना उसके चेहरे पे दाढ़ी नहीं, तो दाढ़ी क्यों नहीं रख रहे हो? और बहुत से कवाल भी आपको ऐसे ही मिलेंगे। आपको कवाल को कभी भी देखना, बाल बड़े हुए रहेंगे, कुर्ता पहना हुआ, पर उसके चेहरे पे दाढ़ी नहीं रहेगी, शेव किया रहेगा। और यह शेव करना किसकी सुन्नत है? हजरत इमाम हुसैन के दुश्मन की सुन्नत, यजीद की सुन्नत है। जब यजीद ने इमाम हुसैन को शहीद किया था, उसको खुशी के मारे ना उसने शेव किया था। तो आज कुछ लोग जो है यजीद की सुन्नत पे अमल कर रहे हैं और नबी की सुन्नत पे अमल करने उनको टाइम नहीं है, और अपने आप को बहुत बड़ा आमिल समझते हैं। आप कुल्ला में खट्टर बापा कॉलोनी में आप जाकर देखिए, ऐसे कितने बाबा आपको मिलेंगे, और इंस्टाग्राम पर मिलेंगे, यूट्यूब पर मिलेंगे। तो आप मेरी बात को ध्यान में रखें, आप जब भी सामने से मिलते हो या आप यूट्यूब पर किसी को देखते हो तो आप इस बात का ज़रूर ख्याल रखें कि मियाँ अजमेरी ने एक चीज़ बताई, हमको हमारे पीर ने बताए हैं, सूफ़ी साहब जो बदम शाह बाबा, उन्होंने हमको बताए हैं कि बेटा इस चीज़ को ध्यान में रखना। जो सिफली है, जो तबाही फैला रहा है, जो आवाम को ख़राब कर रहा है, आमिल बन के नाटक कर रहा है, सारी चीज़ें उसके पास रहेगी, बट दाढ़ी नहीं रहेगी, एक बाल तक उसके चेहरे पे दिखाई नहीं देगा, चिकना होकर बैठेगा, इमाम हुसैन का दुश्मन बन के बैठेगा और लोगों को जो है अमलियात सिखाएगा, जबकि वो सारी चीज़ें किताबी रहेगी। अमल वो होता है जो आदमी अपने से बताए, जो आदमी किताब से बताता है तो उसकी कोई दलील नहीं है। किताब तो कोई भी कुछ भी छापते हैं, समझे, किताब में कुछ भी लिखा हुआ रहता है। तो ऐसी चीज़ों से आप दूर रहे। मुंबई में हो या पूरी दुनिया भर में हो, अगर कोई शख्स आपको कहे कि मैं आमिल हूँ, आप मुझसे काम करवाओगे, मेरे पास मौकिल है, ये है, तो सबसे पहला आप उसे देखें कि उसके चेहरे पे दाढ़ी आपको नहीं मिलेगी, बाकी बाल बड़े रहेंगे, कुर्ता पैजामा पे रहेगा, टोपी रहेगी, और बातें बहुत अल्लाह व रसूल वलियों की बातें रहेगी। पर याद रखना वो फ्रॉड है, ऐसे लोगों से आपको बचना है। मुंबई वालों से भी हम कह रहे हैं, आप कुर्ला जब भी जाओगे ऐसे आमिल मिलेंगे तो आप उनसे बचें। खट्टर बापा कॉलोनी में जो है सारे सिफली काम हो रहे, कितनी मुसलमान भाई बहन वहाँ जाकर फंस रहे हैं, और जब उनका पैसा वापस मांगने जाते हैं तो ढेर सारी उनको गाली मिलती है, ऐसी ऐसी गाली कि आप सुने भी नहीं होंगे। बाद में मालूम पड़ता है कि आदमी आमिल नहीं, धोखेबाज है, ये शराबी है, दिन भर जो है शराबों में डूबा हुआ रहता है, समझे। खैर कोई बात नहीं, कहने सुनने से ज़्यादा अल्लाह ताला जो है आपको और मुझे अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। जो हमारे चैनल पे नए हैं, हमारा चैनल आपका मियाँ अजमेरी को सब्सक्राइब कर लीजिए, और ये जो बेल आइकन दिख रहा है आप इसे प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अल्लाह हाफिज़।